अस्सलाम वालेकुम सर, आवाज़ आ रही है? हेलो। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर, आवाज़ आ रही है? जी अस्सलाम वालेकुम। आपकी आवाज़ आ रही है? जी सर, मेरा क्वेश्चन है कि जो स्टोरेज टैंक्स होते हैं, जी। जैसे सिलेंडर्स होते हैं, उनका क्या रेगुलेशन होती है? प्रेशर के हवाले से, सेफ्टी के हवाले से, या एज दे, सप्लाइड, एज जो सप्लाई किया होता है उसके मुताबिक होती है? देखिए, हमने थोड़ी देर पहले इस चीज़ को देखा था। कि जो डिफरेंट रेगुलेशंस हैं उनको हमने पढ़ा था कि मटेरियल के जो रेगुलेशंस हैं वो क्या हैं। अब अगर हम देखें तो हमारे पास डिफरेंट रेगुलेशंस थे, जिनमें हमने पढ़ा था कि कंट्रोल ऑफ सब्सटेंसेस हैज़ार्डस टू हेल्थ लॉ है यूके का, 2002 में बना था। डीएसईआर लॉ है यूके का, 2002 में बना। इसी तरह रिपोर्टिंग ऑफ इंजरीज डिजीज डेंजरस अकरेंस रेगुलेशन 2013 है, जो कि 2013 में बना। मैं यूके की सिर्फ बात कर रहा हूँ अभी। और उसमें आप देखें कि इसके अलावा एचएससी एग्जेक्टिव हैं जो कि एनफोर्स करते हैं यूके के ये सारे लॉज। अब पाकिस्तान में अगर हम बात करेंगे तो पाकिस्तान में डिफरेंट मैकेनिज्म है लॉ बनाने और लॉ के इम्प्लीमेंटेशन का। पाकिस्तान में फैक्ट्रीज एक्ट हैं। जो फैक्ट्रीज के अंदर सब्सटेंसेस प्रोड्यूस हो रहे हों या यूज़ हो रहे हों, उनकी हैंडलिंग एंड स्टोरेज फैक्ट्री एक्ट में होगी। इसी तरह माइन सेफ्टी एक्ट है, जो माइंस हैं, ऑयल एंड गैस की एक्सप्लोरेशन एंड ड्रिलिंग हैं। ओके। वो सारे जितने भी हैंडलिंग एंड स्टोरेज हैं, वो पाकिस्तान का माइन सेफ्टी एक्ट है जो 1928 में बना था और दोबारा से 1997 में जो है वो मॉडिफाई हो गया। तो हम उसको फॉलो करेंगे। एक बात। इसी तरह हमारे पास जो सिलेंडर्स हैं, गैस एलपीजी के सिलेंडर्स हैं या एक्सप्लोसिव जितने भी हैं, इसमें एक अदारा है पेट्रोलियम एंड एक्सप्लोसिव सेफ्टी, ठीक है, पैसो। उसके रेगुलेशंस हैं जो कि हमें एलपीजी सिलेंडर्स या स्टोरेज या फिलिंग प्लांट्स और डिपो के बारे में कंट्रोल करता है। ओके। इसी तरह पंजाब और सिंध के अपने अपने फैक्ट्री एक्ट हैं, वो इसको रेगुलेट करते हैं। जैसे पंजाब में हमारे पास ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ का जो एक्ट है 2019, ओके, उस वो फॉलो कर रहा होता है। इसी तरह पाकिस्तान में अगर हम बात करेंगे तो पाकिस्तान में फिर हमारे पास फायर का एक्ट अलग से मौजूद है, फायर प्रिवेंशन एंड प्रोटेक्शन का एक्ट मौजूद है। इसी तरह हमारे पास डिफरेंट जो हैं वो हैंडलिंग एंड ट्रांसपोर्टेशन के लॉ अलग हैं। तो पाकिस्तान में नेशनल एनवायरनमेंट के लॉ अलग हैं, क्वालिटी स्टैंडर्ड्स अलग हैं। तो पाकिस्तान में बहुत सारे अदारे हैं जो इनको रेगुलेट करते हैं। ठीक है, लेकिन ओवरऑल दुनिया सारी का जो मैकेनिज्म है वो एक ही जैसा है, क्योंकि वी आर ऑल अंडर द इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन एंड वी आर ऑल अंडर द कन्वेंशंस मेड बाय आईएलओ। तो हम जो है उन कन्वेंशंस को अपने तौर पर अपने कंट्री के लॉ में जो है इंक्लूड कर लेते हैं रिक्वायरमेंट्स और उनको फॉलो करते हैं। कोई और सवाल आपका? सर, उसमें मेंशन होगा ना कि इतनी स्टील की थिकनेस होगी तो इतना प्रेशर बियर कर सकती है, सारा रिटर्न होगा उसके अंदर? हाँ जी जी। बिल्कुल रिटर्न होगा जी। अब मैं आपको बताऊं कि मटेरियल जितने हैं उनके टेस्टिंग के भी बकायदा से लिमिट्स गिवन है। हम अगर कोई वेसल टेस्ट कर रहे हैं, टैंक टेस्ट कर रहे हैं, उसको उसके ऊपर भी। अच्छा, उसमें एक और चीज़ होती है, जैसे स्टोरेज को अगर हम मैकेनिकली देखेंगे, अगर कोई मैकेनिकल स्टोरेज है तो फिर एएसटीएम को फॉलो करेंगे। ठीक है, अमेरिकन स्टैंडर्ड ऑफ मैकेनिकल जितने भी इक्विपमेंट्स हैं उनको हम उसमें फॉलो करेंगे। इसी तरह अगर कोई पेट्रोलियम से रिलेटेड होंगे, ऑयल वेल है, ऑयल एंड गैस हैंडलिंग है, तो फिर हम एपीआई को फॉलो करते हैं। ख़ुद पाकिस्तान में भी हम ड्रिलिंग
کہ اس میں جاتے ہیں جب تو ہم اے پی آئی کو فالو کرتے ہیں، اے پی آئی کا اسٹینڈرڈ فالو کرتے ہیں. ٹھیک ہے، کنٹری لا بھی ریکوائر یہی کرتا ہے کہ آپ اے پی آئی کے اسٹینڈرڈ کو فالو کریں. ٹھیک ہے اینی سر، ادر تھینک یو. کوشچن؟ تھینک یو سر. کوئی اور سوال ہے؟ تو ہم نے بس جب بات کی تو ہم اس وقت تھوڑا سا ٹائم کنسٹرینٹ سے، تو ہمارے پاس لا ہوتے ہیں جی، ہر کنٹری کے اپنے لا بھی ہیں، انٹرنیشنل لا بھی ہیں اور نیشنل لا بھی ہیں جن کو ہمیں فالو کرنا ہوتا ہے وین وی آر ہینڈلنگ اینڈ اسٹورنگ دی مٹیریلس. اور اس میں کیا ہے، امپلائر کی ڈیوٹیز ہیں انڈر دی لا. What are the duties of employer? Employer is responsible to have safe workplace. Premises, plant, equipment must be safe. Storage and handling must be safe as per law. And as per law, employer is responsible to provide training, information and instructions to workers and provide protective equipment, personal protective equipment. And also employer is responsible to ensure engineering controls are in place, and design engineering to eliminate the hazard, and to control like level controls, temperature controls, okay, like پریشر کنٹرولز، آل جتنے بھی پیرامیٹرز ہیں، ویریبلز ہیں، ان کے کنٹرول انجینئرنگ میکانزم کو ایز پر لا امپلائر نے امپلیمنٹ بھی کروانا ہے اور فالو بھی کرنا ہے. اسی طرح امپلائر نے مانیٹر بھی کرنا ہے اپنی ورک پلیس کو، ویئر وی آر پروڈیوسنگ، ہینڈلنگ اور اسٹورنگ دی مٹیریلس، even waste, including waste, okay. An employer is responsible to maintain all the equipments, all the storage, all the workplace, all the work environment to ensure the safety of workers and safety of public, okay. اسی طرح امپلائر اگین رسپانسیبل ہے ٹو انشور ایمرجنسی پریپیئرنیس اور ایمرجنسی ارینجمنٹس مسٹ بی ان پلیس، اینڈ دے آر رسپانسیبل ٹو کنڈکٹ the drills, practices and share the information with even visitors, ایون نیو ورکرز اور کانٹریکٹر ورکرز. تو امپلائر کی ذمہ داری ہے کہ وہ صرف پریپریشن نہیں کرے گا بلکہ اس کو کمیونیکیٹ بھی کرے گا اور پریکٹس بھی کرے گا. ٹھیک ہے، اسی طرح انجینئرنگ کے ڈفرینٹ کنٹرولز، اب ہم نے بات کی کہ ٹینکس ہوں، ہمارے سلنڈرز ہوں، پائپ لائنس ہوں، فیسلٹیز ہوں، تو ان کو بھی مینیج کیا جائے. ٹھیک ہے، ان میں ابو گراؤنڈ بھی ہیں، بلک بھی ہیں، ٹرمینلز ہیں جہاں لارج اسکیل پر ہم مٹیریل سٹور کرتے ہیں، تو ان کو سیگریگیٹ بھی کرنا ہے، ان کو فائر زون میں ڈیوائڈ بھی کرنا ہے. 3 زون بنانے ہیں، زون 0، زون 1 اینڈ زون 2. ان کو بند وائل بھی لگانے ہیں، اسپل کنٹرول بھی کرنے ہیں، ایمرجنسی ایگزٹ بھی کرنے ہیں، سائن بھی لگانے ہیں، سیکیورٹی بھی کرنا ہے. ٹھیک ہے، ای پی اے انوائرمنٹل پروٹیکشن اتھارٹیز یا آئل اینڈ گیس ریگولیٹری اتھارٹیز کی جو ریگولیشنز ہیں ان کو فالو کرنا ہے. انڈر گراؤنڈ ٹینکس ہیں تو ان کی کیتھوڈک پروٹیکشن بھی کرنا ہے. اسی طرح جو کرائوجینک مٹیریلز ہیں، لیکویفائڈ گیسز ہیں، ایل این جی ہیں، اسی طرح کے جو مٹیریلز ہیں ویری لو ٹیمپریچر پر وہ اسٹور بھی کرنا ہے. یہ امپلائر کی رسپانسبلٹیز ہیں، ہم نے جو پڑھا ہے. اسی طرح جو سلنڈرز ہیں اپ رائٹ اسٹوریج کرنا ہے، کیپس کے ساتھ کرنا ہے، سیگریگیٹ کرنا ہے، آکسیجن سیپریٹ، ایل پی جی سیپریٹ، ایسڈ کلین سیپریٹ، ایمٹی سیپریٹ، فلڈ سیپریٹ. ٹھیک ہے، تو ان کے لیے بھی لا موجود ہیں جو اس کو مینیج کنٹرول کرتے ہیں. اسی طرح ویئر ہاؤس کے انٹرنل سٹوریج ہیں، ان کو فائر بریک وائلس بھی لگانی ہیں، میکینیکل وینٹیلیشنز بھی لگانے ہیں، اسموک اینڈ ہیٹ ڈیٹیکٹرز بھی لگانے ہیں، اسپل ٹریز بھی لگانی ہے، ابو گراؤنڈ بھی ان کو رکھنا ہے، کمپیٹیبلٹی اینڈ سیگریگیشنز بھی کرنے ہیں، کیونکہ جو آپس میں کمپیٹیبل مٹیریل نہیں ہوتے وہ بعد میں کیمیکل ریئیکشن سے بڑے سارے حادثے کرتے ہیں، ایکسپلوژنس ہو جاتے ہیں. اسی طرح ہم نے ڈائکس اینڈ بند والز بنانے ہیں. اگر لارج اسٹوریج ہیں، اسمال اسٹوریج ہیں تو اسپل ٹریز لگانے ہیں، چھوٹے جو اسٹوریج ہوتے ہیں، فائر پروف کیبنٹس دینی ہیں. اسی طرح جو بڑے اسٹوریج ہیں جہاں ویپر ہو سکتے ہیں تو فلوٹنگ روف بنانا ہے
تاکہ جیسے جیسے آئل یا کیمیکل کم ہوتا جائے تو وہ روف بھی نیچے چلا جائے تاکہ ویپر سپیس نہ بنے. اسی طرح وینٹس بھی ہونے ہیں, ریلیف سسٹمز بھی ہونے ہیں, اوکے, اور فائر پروفنگ بھی کرنا ہے. اگر یہ نہ کیے جائے سارے تو بہت بڑے انسیڈنٹس ہوتے ہیں. اسپیسنگ کتنا ہونا ہے ٹینک ٹو ٹینک, مٹیریل ٹو مٹیریل, تو اس کو کون گورن کرتا ہے؟ تو نیشنل فائر پروٹیکشن ایسوسی ایشن, امریکن پیٹرولیم انسٹیٹیوٹ کی جو گائیڈ لائنز ہیں وہ گورن کرتی ہیں. ٹھیک ہے. اسی طرح لیک ڈیٹیکشن بھی امپلائر کی ذمہ داری ہے, اس کی اوور فلنگ بھی امپلائر کی ذمہ داری ہے, کیتھوڈک پروٹیکشن بھی کرنا امپلائر کی رسپانسبلٹی ہے. اوکے. تو ڈبل وال کی کنسٹرکشنز ہیں, کیتھوڈک پروٹیکشنز ہیں, مانیٹرنگ ہیں, اوور فل پروٹیکشن ہے, یہ سارے کام امپلائر کی ذمہ داری ہے. لیک, یہ سارے کام. اسی طرح کلر کوڈنگ بھی کرنا ہے. اوکے. اور اس کی گائیڈنس بھی موجود ہیں. پیسوں ہیں, پاکستان کا جو ایکسپلوسو سٹوریج ہیں, گیس سلنڈر کے سٹوریج ہیں, ان کا ریگولیشنز ہیں. اسی طرح ایچ ایس سی یو کے ریگولیشنز ہیں, گائیڈنس ہیں, وہ فالو ہوتی ہیں. اسی طرح جب ہم وینٹیلیشنز کرتے ہیں, ڈیٹیکشن کرتے ہیں, تو یہ سارے سسٹم ان پلیس ہونے چاہیے. ایکسپلوژن بھی کنٹرول ہونا چاہیے, فلیم بھی کنٹرول ہونے چاہیے, اسپلیج بھی کنٹرول ہونا چاہیے, فکس ڈیٹیکٹرز بھی لگے ہونے چاہیے. کوئی ہارٹ ورک کرنا ہے تو پورٹیبل ڈیٹیکٹر سے گیس ڈیٹیکشن پہلے کریں گے, ویپر گیس ڈیٹیکشن کریں گے, پرمٹ ٹو ورک لگائیں گے, تب جا کے ہوگا. اوکے. ایمرجنسی شٹ ڈاؤن سسٹمز لگائیں گے, رسک اسیسمنٹ کریں گے. یہ ساری چیزیں ہم نے کرنی ہوتی ہیں فار سیفٹی آف پیپل اینڈ انوائرمنٹ اینڈ پبلک. اوکے. اسیسمنٹ بھی ہم کرتے ہیں, ہم سیف سسٹم بھی لگا دیتے ہیں, ہائرارکی آف کنٹرول لگاتے ہیں, ایکسپوئر کنٹرول کرتے ہیں ورک پلیس کا. ٹھیک ہے. ہم پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ بھی پرووائڈ کرتے ہیں ورکرز کو. کیس اسٹڈیز میں دو تین پرسنل ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. اوکے. میں یہاں پاکستان میں 1982 I was working in Pakistan with Pakistan Oil Field, and I was in charge of a gas complex where we were handling natural gas coming from the oil wells, and we were processing that gas, and we were providing the gas for to government for to be supplied to home users. One one fine day, not fine day, one fine night, at 3 or 3:30 a.m., 3:30 a.m. early morning, I heard a huge blast in my workplace, and it was so huge that people listened this noise at more than at distance of almost 15 kilometer away. ارلی مارننگ تھی, سائلنٹ بھی تھا, شور نہیں تھا, تو بڑی دور تک وہ آواز گئی, اینڈ اٹ واز ویری ہیوج ایکسپلوژن. اور فارچونیٹلی فائر کوئی نہیں ہوئی, لیکن جب ہم وی ور ایبل ٹو کنٹرول دا پلیس اینڈ وی ور ایبل ٹو سیو آور پیپل ود ان فیو منٹس. آئی مین ہم نے کچھ 10 منٹس کی اسپیس میں اس ساری چیزوں کو کنٹین کیا. اور پھر بھی ہمیں پرابلم پتہ نہیں چل رہا تھا سورس کا. تو تھوڑا سا جب دن کی روشنی ہوئی تو ہم نے دیکھا, تھوڑی سی گھنٹے کے بعد تھوڑی روشنی ہوئی تو ہم نے دیکھا کہ ایک پورا کچھ اراؤنڈ 6 میٹر کا پائپ ہی کوئی نہیں ہے وہاں پر, اور جو کوائلز ہیں وہ ایسے ٹیڑھے ہو کے موڑ گئے ہیں, گیس کے کوائل پائپ لائنز, جیسے کسی گوریلا نے, ہم کارٹون فلم میں دیکھتے ہیں کہ وہ چیزوں کو مروڑ دیتا ہے طاقت سے, تو ایسے پائپ لائنز کو مروڑ دیا اور اٹھا کے پھینک دیا دور. ہوا کیا تھا, ہوا یہ کہ ایک اسمال پن ہول لیک ہوا کسی ویک پائپ میں, اور گیس نکلنا شروع ہوئی, اینڈ اٹ ہیز کازڈ ہیوج ایکسپلوژن, جس کے نتیجے میں وہ پورا پائپ اٹھا کے پھینک دیا. اب دیکھیں وہاں کیس اسٹڈی کیا تھا کہ ہم نے کوئی 10 days before
दिस इंसिडेंट, हमने अपनी जो अल्ट्रासाउंड अल्ट्रासोनिक टेस्टिंग है, अल्ट्रासोनिक टेस्टिंग हमने कर ली थी अपने सारे पाइपलाइंस के एज ए रूटीन। और अल्ट्रासोनिक टेस्टिंग में हम ये करते हैं कि हम बीटा पार्टिकल यूज़ करते हैं, नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग करते हैं, और पूरी पाइपलाइन को डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन से या पूरे वेसल के वेल्ड जॉइंट और हर जगह से थिकनेस देखते हैं। और इंटरेस्टिंगली जहाँ से वो एक्सप्लोड हुआ उससे 1 मीटर बिलो एंड 1 मीटर अबव हमारे चेक पॉइंट पर वो ठीक था, लेकिन विद इन दैट एक फाइन वीक एरिया कहीं रह गया, क्योंकि हमारा एक सेट फ्लो पैटर्न होता है चेक करने का, हमने तो अपने पैटर्न को फॉलो किया। उस इनके इन बिटवीन जो है वो रह गई जगह जो वीक थी, एरोड हो गई थी, अंदर से गैस उसको कंटिन्यूसली जो है एरोड कर रही थी। रिजल्ट क्या हुआ कि वो बहुत बड़े एक्सप्लोजन की सूरत में हादसा हो गया। लकी वी वर लकी कि हमारे बंदा कोई भी जख्मी नहीं हुआ, कोई मारा नहीं, लेकिन हमारा नुकसान ये हुआ कि हमारे बहुत सारे इक्विपमेंट जो हैं पाइपलाइंस डैमेज हो गई, और अनदर कुछ 2-3 वीक्स लगे हमें उसको दोबारा से नॉर्मलाइज करने में। इसी तरह मैं कुवैत में था तो एक और इंसिडेंट सिमिलर किस्म का ये हुआ कि हमारे पास हाइड्रोजन सल्फाइड गैस जो है वो ऑयल का एक अनवांटेड प्रोडक्ट होता है जो कि ऑयल एंड गैस रिजर्वायर में बन जाता है। तो हाइड्रोजन सल्फाइड को हम सेपरेट करते हैं क्योंकि वो क्रोसिव भी है और हार्मफुल भी है। वो स्टील को ब्रिटल भी करता है, वो बंदों की डेथ भी करता है अगर हाई कंसंट्रेशन हो। और कितनी हाई हो, जस्ट 100 पार्ट पर मिलियन। अगर 1 मिलियन एयर हो और उसमें 100 पार्ट हो हाइड्रोजन सल्फाइड के, तो वो इट कैन काज इमीडिएटली डेंजरस होती है फॉर लाइफ एंड हेल्थ। IDLH होती है लिमिट वो। तो वो हमने एक कंफाइंड स्पेस की एंट्री थी, हमारा एक बंदा उतरा, वहाँ कोई हाइड्रोजन सल्फाइड लीक थी, पता नहीं चला। लेकिन जो हमारे 2 इंजीनियर्स नीचे गए इंस्पेक्शन के लिए, तो वो दोनों जो हैं वो वहाँ पर एक्सपोज हो गए। इवन दे वर यूजिंग पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट एंड रेस्पिरेटरी प्रोटेक्शन, लेकिन वो एक्सपोज हो गए और डेथ हो गई उनकी वहाँ बिकॉज ऑफ हाइड्रोजन सल्फाइड। तो अगर हम इन चीज़ों को ना देखें मटेरियल्स को, तो बड़े हादसे होते हैं। आपको लेबनान का याद होगा शायद, लेबनान बैरूत पोर्ट पर एक बड़ा एक्सप्लोजन हुआ था, कुछ 4-5 साल पहले की बात है, ये 6 साल हो गए होंगे। किसका था? फर्टिलाइज़र का था। फर्टिलाइज़र जो है आपको पता होगा ये बड़े ऑक्सीडाइजर्स होते हैं, और कौन सी फर्टिलाइज़र एक कोई थी वहाँ पर, तो वो स्टोर था, और वहाँ कोई छोटा सा स्पार्क हुआ और वो फर्टिलाइज़र जो है वो ब्लो हो गई, और आधा बैरूत सिटी जो है उसका अफेक्ट हुआ, डैमेज हुआ। हंड्रेड्स ऑफ पीपल भी उनकी डेथ होगी, बिल्डिंग्स का ज़्यादा नुकसान हुआ, प्रॉपर्टी का हुआ। तो ये जो केमिकल हैंडलिंग है, अगर हम इनको सेफ ना करें, प्रॉपर ना करें, तो फिर ये एक बहुत बड़ा नुकसान होता है। तो ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ के जो प्रैक्टिशनर्स हैं उनके लिए, जो जो कि हमारे क्या कहते हैं इंजीनियर्स हैं, जो इन सारी चीज़ों को मैनेज करते हैं, तो ये सब के लिए भी इम्पोर्टेंट है कि वो जो है वो इसको मैनेज करें। अब मैनेज करने में कभी कभी इनएडवर्टेंट प्रॉब्लम्स आते हैं। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। 1974 में फ्लिक्सब्रो यूके का एक शहर है, वहाँ एक जो है वो ऑयल एंड गैस का एक इंस्टॉलेशन था, और वहाँ पर साइक्लोहेक्सेन जो है वो एक प्रोडक्ट बनता था। रिएक्टर थे 6, देयर वर 6 रिएक्टर्स, एंड एवरी रिएक्टर, एक रिएक्टर का आउटलेट दूसरे का इन था, दूसरे का इन तीसरे का आउट था, चौथे का, इस तरह ये इंटरकनेक्टेड थे। रिएक्टर नंबर 5 का एक पाइप जो है वो लीक हो गया, तो उन्होंने उसको बंद किया प्लांट को, और उन्होंने फैसला किया कि लेट अस बाईपास रिएक्टर 5 बाय इंस्टॉलिंग अ टेम्परेरी बाईपास लाइन फ्रॉम 4 to 6। तो हमारा जो है ना टाइम सेव हो जाएगा, और हम जितनी देर में ये हमारा नया पाइप वाइप लगता है तो हमारा काम चलता रहेगा। बट दे वर अनअवेयर अबाउट दी यू नो जो मटेरियल फॉर्मेशन एंड मटेरियल बीइंग यूज्ड है, उसका उन्हें अंदाज़ा नहीं हुआ उस वक्त। तो उन्होंने जिस पाइपलाइन से जिस जिस मटेरियल को यूज़ करके बाईपास लाइन लगा दी,
and they forgot because they were not very competent in designing of such kind of you know uh, इक्विपमेंट और पाइप्स, वो कोई डिज़ाइन के बहुत माहिर नहीं थे। उन्होंने डिज़ाइन कर दिया। अब हुआ क्या कि अब टेम्परेचर जो रिएक्टर का है, रिएक्टर 4 आउटलेट 5 में जाता था, 5 का आउटलेट 6 में जाता था। अब 4 का आउटलेट जब 6 में बराह रास्त गया तो वो जो पाइप था वो उस टेम्परेचर को बर्दाश्त नहीं कर सका, एंड इट गेव वे। उसने एक रास्ता दे दिया, एंड विच हैज़ कास्ट ए ह्यूज एक्सप्लोजन। उसका साइक्लोहेक्सेन का एक बहुत बड़ा रिलीज हुआ। ओके, बी लेवी बना, बॉइलिंग लिक्विड जो है उनका एक वेपर एक्सप्लोजन हो गया, 28 डेथ्स हो गई, 36 इंजरीज होगी। और प्लांट पूरा ही, वो 6 के 6 रिएक्टर भी और उसके साथ जितने इंटरकनेक्टेड पाइप्स थे और इंटरकनेक्टेड जितनी भी पेरिफेरीज थी, वो सारे के सारे उस टेम्परेरी इंजीनियरिंग मॉडिफिकेशन की वजह से ख़त्म हो गए। तो इसके लिए ज़रूरी होता है कि हमारे पास जो है वो रेगुलेशंस को फॉलो किया जाए, लॉ को फॉलो किया जाए, जो मटेरियल के स्टैंडर्ड्स हैं उनको फॉलो किया जाए, सेफ्टी को फॉलो किया जाए। जब भी हम इस तरह का कोई काम करें तो हम उसका हैज़अप करें, हैज़र्ड एंड ऑपरेबिलिटी को फॉलो करें। ठीक है, कि इसमें हैज़र्ड क्या होगा और ऑपरेबिलिटी क्या है, और इसके लिए फिर हमें जितनी भी रिक्वायरमेंट लॉ से के मुताबिक हैं या मैन्युफैक्चरर के मुताबिक हैं, हम उनको फॉलो करेंगे। ओके। तो बहुत सारे इंसिडेंट दुनिया में होते हैं। एलपीजी का, मैक्सिको का मैंने पहले से बताया, ओवरफिल प्रोटेक्शन फेल हो गया उनका, तो उनका बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ, 500 डेथ होगी। तो अब ज़रूरत क्या होती है कि एनफोर्स करें ओवरफिल प्रोटेक्शन, अगर ख़राब है तो दोबारा भी लगा दिया जाए। अब अमेरिका में एक रिफाइनरी, टेक्सास रिफाइनरी में मोर देन $1 बिलियन का लॉस भी हुआ, टेक्सास रिफाइनरी भी तबाह हुई, बहुत सारा लोग भी मरे। क्या था टेक्सास रिफाइनरी में कि टेक्सास रिफाइनरी का एक कंट्रोल वाल्व जो है, कंपनी उसको टाइमली रिप्लेस नहीं कर सकी। एक जो कंट्रोल सिस्टम है, ठीक है, इंस्ट्रूमेंट का, अगरचे वो ख़राब भी था और रिपोर्ट भी हो रहा था, लेकिन कंपनी एस्टेरिटी ड्राइव पर थी कि पैसे बचाए जाएं, तो वो उसी को ठीक करके लगा देती थी, उसी को ठीक करके लगा देती थी। लेकिन वन फाइन डे वो फेल हो गया और उन्हें लेवल का पता नहीं चला, ओवरफ्लो होता रहा, और ओवरफ्लो होके जो है वो दूसरे किसी वेसल से एटमॉस्फेरिक रिलीज होती रही। और फिर जब वो किसी सोर्स ऑफ इग्निशन तक वेपर गए और बैक फ्लैश हुआ, तो बहुत सारे लोग जो हैं उसमें एक्सप्लोजन हुआ और मार गए। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये हमारे लिए ज़रूरत होती है कि हम इनको फॉलो करें और कंट्रोल करें हैज़र्डियस सब्सटेंसेस को, ताकि हमारा जो है वो क्या कहते हैं, काम सेफ हो और बंदे भी सेफ हो। अब हमने इस सारे इसमें क्या सीखा, तो हमारे लिए क्या सबक था, तो मैं समरी क्लोजिंग करता हूँ कि सेफ्टी ये मॉरल भी ड्यूटी है, लीगल ड्यूटी भी है, ये अल्लाह की तरफ से लगाई हुई ड्यूटी भी है, ये प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से लगाई हुई ड्यूटी भी है, और कंट्री के लॉज ने लगाई हुई ड्यूटी भी है। और हमें, हमारे लिए ज़रूरत है कि हम जानें अपने प्रोडक्ट को, नो योर प्रोडक्ट, अपने प्रोडक्ट को पहचान लें, लेबल से पहचान लें, सेफ्टी डाटा शीट से पहचान लें। अपने प्रोडक्ट को जानना बड़ा ज़रूरी होता है कि ये प्रोडक्ट क्या है। ठीक है, हमें हैज़र्ड कम्युनिकेशन से पहचान लें, फिर हम उसको प्रॉपर हैंडल एंड स्टोर करें, और उसके ऊपर हम इंजीनियरिंग कंट्रोल अप्लाई करें। और जो हम जब भी कोई काम कर रहे हो तो हमें पहले से हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखना चाहिए, इंसिडेंट एक्सीडेंट कंपनी के अपने रिकॉर्ड को भी देखना चाहिए और इंटरनेशनल इंसिडेंट्स रिकॉर्ड को भी देखना चाहिए। और फिर हमें कंट्रोल करना चाहिए हैज़र्डियस सब्सटेंसेस को। और हमारे पास जो कॉस्ट रेगुलेशन है, ये बड़ा ज़बरदस्त लिविंग डॉक्यूमेंट है जिसको हम फॉलो कर सकते हैं और सेफ वर्क कर सकते हैं। मैं अब थोड़े से सवाल आपसे भी करना चाहता हूँ। मैंने पढ़ा दिया, हमको डिस्कस भी किया है। मैं चाहता हूँ कि मैं आपसे एक दो क्वेश्चन करूँ ताकि आप भी सोचना शुरू करें। ओके, लेट अस सी, can different type of chemical be stored together if they are seem similar?
کیا یہ پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ ہم ڈفرینٹ مٹیریلز کو ایک جگہ سٹور کر دیں؟ اگر ہمیں لگے کہ یہ ایک جیسے ہیں، جیسے پاؤڈر ہیں تو پاؤڈر کے ساتھ، لیکوڈ ہیں تو لیکوڈ کے ساتھ، گیس ہے تو گیس کے ساتھ، لیکن ہیں وہ ڈفرینٹ، کیا سٹور کر سکتے ہیں؟ نہیں سر، کیوں ریئیکٹو نہیں ہو کر سکتے سکتے؟ ہیں، کوئی ریئیکشن ہو سکتا ہے کوئی. ہاں، دے آر ناٹ کمپیٹیبل، تو وہ آپس میں جنگ کریں گے، ریئیکشن کر سکتے ہیں، اینڈ دیٹ کین کاز کیٹاسٹرافک انسیڈنٹ. وٹ شوڈ یو ڈو اف کیمیکلز آر ایکسیڈنٹلی مکسڈ ان رانگ کنٹینرس؟ تو کیا کرنا چاہیے؟ یہ اس کو کارڈن آف کرنا چاہیے اس کو. ہاں، اس کو فوری طور پر اس جگہ کو بند کرنا ہے، اس ایکشن کو سٹاپ کرنا ہے پہلے تو. جیسے اگر ہم اس کو مکس کر رہے ہیں تو مکسنگ کو سٹاپ کریں گے، اس کے بارے میں فوراً الارم ریز کریں گے، اور اس کے بارے میں ہم دیکھیں گے کہ مینوفیکچر انسٹرکشنز کیا ہیں، اور امیجیٹ ہم اس کا انسیڈنٹ کنٹرول جو ہمارے پاس میکانزم ہے اس کو جو ہے ایکٹیویٹ کر دیں گے. ٹھیک ہے؟ تو اس کو پھر ہم فالو کریں گے کہ اس کو ڈی ایسکیلیٹ کس طرح کرنا ہے. وہ پروسیجر جو بھی ہمارا بنا ہوگا یا لا کے مطابق یا مینوفیکچر کے مطابق ہوگا اس کو فالو کریں گے. وچ hierarchy آف کنٹرول میئر از موسٹ آف آفٹن لکڈ انٹو یور ورک پلیس؟ اوور لک جو ہو جاتا ہے، کون سا ہے جو آپ کی ورک پلیس میں عموماً اوور لک ہو جاتا ہے؟ ابھی ہم نے اس کو پرسنل ڈسکس پروٹیکٹیو کیا تھا. اکوپمنٹ. جی. پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ. اوور لک ہوتے ہیں؟ نہیں، انفارمیشن شیئرنگ اوور لک ہو جاتا ہے. ہاں جی، ہاں جی. عام طور پر ہم جو ریکوائرڈ انفارمیشن ہے وہ شیئر نہیں کر پاتے. اس کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ میں کس کی ایگزامپل دینے لگا ہوں. ایک انسیڈنٹ جو ہے وہ اس طرح ہوا کہ ایک، یعنی میں اپنی اپنی ایگزامپل دینے لگا ہوں کہ میں نے ایک جگہ انسپیکشن کیا پورا پلانٹ کو ایٹ دا اینڈ آف شفٹ، اور مجھے وہ کوئی اپیرنٹلی پرابلم نظر نہیں آئی آنکھ سے، تو میں نے آل اوکے انفارمیشن شیئر دی اور چلا گیا گھر. اب ہوا کیا کہ ہمارے پاس پروٹوکول نہیں تھا پراپر اس وقت کہ ہم ایک دوسرے کو چارج ہینڈنگ اینڈ ٹیکنگ اوور کریں. میں گھر چلا گیا، جو نیکسٹ بندہ آیا اس نے جب انسپیکشن کیا تو انسیڈنٹلی اس کے کندھے پہ، چہرے پہ کچھ رین فیل ہوئی. اس نے ایسے کیا ٹچ کر کے کہ یہ رین ہے کیا ہے، تو اس کو پتا چلا یہ تو نیفتا ہے، پیٹرول ہے. اب وہ اوپر گیا تو اس نے دیکھا کہ یہ تو بہت بڑا گش ہو رہا ہے، لیک ہو رہا ہے. اس نے جلدی سے انفارم کیا، کارڈن کلوز کیا، پلانٹ بند کیا اس کو. بہرحال کوئی وداؤٹ اینی انسیڈنٹ وہ انہوں نے اس کو کنٹرول کر لیا. اب ہوا کیا کہ ہمارے پاس جو پریکٹس رانگ تھی وہ یہ تھی کہ ایک جلدی جلدی اگر دیکھ کے چلا گیا اس سے نہیں پتہ چلا تو دوسرے کو انفارم نہیں کر رہا، کوشش کرتا ہے کہ میں نہ ملوں. اس پر پھر کیا ہوا، ہماری کمپنی نے رول بنائے کہ اب آپ ہینڈنگ ٹیکنگ اوور ایسے نہیں کریں گے، آپ ریٹرن ہینڈنگ ٹیکنگ اوور کریں گے. آئندہ سے آپ باقاعدہ پورا چیک لکھیں گے اور دوسرے کے ہینڈ اوور کریں گے. میری سیفٹی کیوں ہوگی؟ وہ مٹیریل کی وجہ سے ہوگی کہ چونکہ مٹیریل جو ہے وہ گیو وے کر گیا اس ایک پرٹیکولر کسی ایک سیکنڈ میں، اندر سے ایروجن ہو چکی تھی، ایروڈیڈ تھا، کسی ایک لمحے میں ہوا. تو وہ ہمارا جو ریکارڈنگ سسٹم ہے اس نے بتا دیا کہ یہ اسی مومنٹ میں ہوا ہے جس مومنٹ میں وہ بندے نے اس کو ڈیٹیکٹ کر لیا. لیکن یہ ساری چیزیں اوور لک ہو جاتی ہیں. اینی وے، ہاؤ ول یو فلفل یور امانہ ایز این انجینئر آفٹر ٹوڈے؟ اب آپ اپنی ڈیوٹی آف کیئر کو کیا کریں گے؟ اس بیسک اس لیسن میں، اس لیکچر میں یا اس پریزنٹیشن میں آپ کے پاس کیا سبق ہے؟ یہی کہ دوبارہ بار بار ریویو کریں گے، بار بار رپورٹ کریں گے. وہ جو ایک آپ نے پروسیجر بتایا نا، ایکٹ ایکٹ کریں آپ، وہ جو ایک جی ہاں، ہم رپورٹ ہم کریں، بار بار اپنے اس کو ریویو کریں. ریویو کرتے رہیں گے. ہم پلان کرتے ہیں، ہم اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں،
ہم چیک کرتے ہیں اور ریویو کرتے ہیں. یہ سائیکل جو پی ڈی سی اے سائیکل ہے ہم اس کو کنٹینیوسلی چلائیں گے. اوکے, اینی ادر کوشچن؟ اف یو ہیو اینی کوشچن, ادروائز دس سیشن از اوور ناؤ. سر میرا کوشچن ہے کہ جی اب جیسے سلنڈر ہیں وہ کروڑ ہو جاتے ہیں، تو جی اس جی. کا کیا ٹیسٹنگ پروسیجر کیا ہے کہ کتنی دیر بعد ریپلیس کرنے چاہیے سلنڈرز وغیرہ، دیکھیں یا پھر اس کی سلنڈرز کا کیا؟ ویسے تو جو اوگرا کا رول ہے نا پریشر سلنڈرز یا پریشر ویسلز کا, آفٹر 5 ایئر اس کو تھرڈ پارٹی انسپیکشن ہونا ہوتا ہے اگر کوئی اپیرنٹ فالٹ نہ ہو. کوروجن تو اپیرنٹ فالٹ ہے نا, اس کو تو امیجیٹلی آؤٹ آف سروس ہونا ہے. لیکن اگر کوروجن نہ بھی ہو, کوئی اپیرنٹ فالٹ نہ ہو, تو آفٹر 5 ایئر یو ہیو ٹو ہیو تھرڈ پارٹی نان ڈسٹرکٹیو ٹیسٹنگ آف دی پریشر ویسل. سلنڈر ہیں چاہے وہ ٹینکس ہیں چاہے کچھ بھی ہے. یہ سر اس پاکستان میں میں کیا اوگرا کرتے کا ہیں، لاؤ. تھرڈ پارٹی انسپیکشن میں کیا کرتے ہیں؟ تھرڈ پارٹی پھر اس کو جو ہے ہائیڈرولک ٹیسٹنگ کریں گے انڈر دیئر سسٹم. ٹھیک ہے, اگر کروسو ہے تو وہ تو آؤٹ آف سروس جانا ہی جانا ہے وداؤٹ ڈیلے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, یا وہ مینٹیننس ہوگا, اگر ٹینک بڑا ہے تو مینٹیننس ہو سکتا ہے, تو کروسو پارٹ کو مینٹیننس کریں گے, ریپلیس کریں گے. ٹھیک ہے, تو یہ سارے ریفرنس ہیں جی جو ہم نے یوز کیے, ہم نے جو معلومات جہاں جہاں سے لی ہے, وی ہیو شیئر دا ریفرنسز ایز ویل فار ڈیولپنگ آور پریزنٹیشن. صحیح سر، تھینک اینڈ یو. فائنلی we must recall our memory and we say safety is amana, protect life, uphold trust, lead by example. Okay, why? Because it is the order of Allah subhanahu wa ta'ala, do not throw yourself into destruction. Thank you so very much for attending patiently for my presentation, or thank you so very much کہ آپ نے مجھے ایک موقع بھی دے دیا کہ میں آپ سے بات بھی کروں اور آپ کے ساتھ جو ہے ایکسپیرینس اینڈ نالج کو شیئر بھی کر سکوں. میں اللہ بلیس سر یو آل. بہت السلام شکریہ آپ کا علیکم سر، ورحمۃ اللہ آپ نے ٹائم وبرکاتہ. دیا ہے. تھینک یو سر، بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا ہے سر، تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.